अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज मैं आपसे एक ऐसी हकीकत शेयर करने वाली हूँ जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। क्योंकि कभी कभी हम अपने ही घर में उन चीज़ों को संभाले घूमते रहते हैं जिनका ताल्लुक़ सिर्फ दुनिया से नहीं बल्कि गैब की मखलूक, जिन्नात और शैतान से भी होता है। कभी हम कहते हैं घर में बरकत नहीं रहती, कभी हम कहते हैं झगड़े ख़त्म नहीं होते, कभी हम कहते हैं नींद में डर लगता है, कभी किसी की आहट महसूस होती है, कभी हम कहते हैं बच्चे बार बार बीमार पड़ते हैं, और कभी समझ नहीं आता कि आखिर ऐसा क्या है जो नज़र नहीं आता पर असर हर वक्त होता रहता है। आज मैं आपको वो 5 चीज़ें बताने वाली हूँ जो अगर किसी घर में पड़ी है तो समझ लीजिए वहाँ जिन्नात का बसेरा शुरू हो चुका है। और अगर इन्हें हटाना भूल गए तो वक्त के साथ साथ ये चीज़ें घर की बरकत छीन लेती है, तो रहमत को रोक देती है और घर में डर से दुनिया का साया बैठ जाता है। ये सिर्फ बातें नहीं बल्कि उलेमा, रूहानी इलाज, कुरान और तर्जुबात से साबित हकीकत है। और आखिर में मैं आपको एक ऐसी दुआ भी बताऊंगी जो घर को हर बुरी नज़र, जादू, जिन्नात और शैतानी असर से महफूज कर देगी। तो अब आप आराम से बैठ जाइए और इस वीडियो को पूरी देखिए। सबसे पहले है घर में पड़ी हुई फटी, फेंकी हुई और बेइज्जत की हुई किताबें। तो घर में सबसे पहले जिन चीज़ों पर जिन्नात की नज़र जाती है वो है फटी पुरानी बेकार पड़ी किताबें। खासकर वो किताबें जिनमें दुआएं, आयतें या अल्लाह का नाम लिखा हो। क्योंकि जब कुरानी आयतों की बेइज्जती होती है तो रहमत दूर जाती है, और जहाँ रहमत नहीं होती वहाँ जिन्नात का आना आसान हो जाता है। तो बहुत से घरों में पुरानी इस्लामी किताबें, बच्चे की नूरानी कायदा, पुराना कुरान, टूटे हुए कवर वाली दुआ की किताब बस एक कोने में रख दी जाती है। तो कितनी बार हम साफ़ करते हुए सोचते हैं ठीक है अभी नहीं बाद में देख लेंगे। तो जानते हैं जिन्नात सबसे पहले उन्हीं जगहों पर बसते हैं जहां मकसद चीज़ों की बेइज्जती पड़ी मिल जाए। क्योंकि शैतान का तरीका ही यही है, जहां अल्लाह की निशानी गंदी पड़ी हो वो जगह उसे अपनी लगती है। इसलिए अगर घर में कोई किताब फटी हुई है, कोई दुआ की किताब धूल से ढकी हुई है, कुरान के पन्ने किसी दराज में मुड़े पड़े हैं, दीवार पर लगी इस्लामी फ्रेम का शीशा टूटा हुआ है, तो समझ लीजिए ये जिन्नात की पहली पसंद है। दूसरा, ऐसे कपड़े, खिलौने, तस्वीरें जिन पर चेहरा बना हो। तो घरों में हम कितनी चीज़ें चेहरों वाली रख देते हैं, जैसे टेडी बियर, डोल, कार्टून वॉल पेंटिंग, चेहरों वाले शोपीस, पुरानी तस्वीरें, गुड़िया, गुड्डे, मास्क, बच्चों की फैंसी ड्रेस। क्या आप जानते हैं जिन्नात को चेहरों वाली चीज़ें बहुत पसंद आती है? क्योंकि जहाँ तस्वीर हो वहाँ फरिश्ते नहीं आते, और जहाँ फरिश्ते नहीं आते वहाँ कौन आता है? जिन्नात। तो कई बार माँ कहती है बच्चा रात में रोकर उड़ जाता है, उसे कमरे में डर लगता है, खेलते हुए वो किसी से बातें करने लगता है। तो हर बार ये सिर्फ बच्चों की शरारत नहीं होती, कभी कभी उनकी मासूम आंखें वो चीज़ें भी देख लेती है जो हम नज़रअंदाज कर देते हैं। तो कमरे में चेहरों वाले खिलौने रखना, रात में गुड्डे गुड़िया छोड़ देना, पुरानी डोल जिनकी आंखें टूटी हो, बाल खींचे हो, ऐसे घर जिन्नात की दौड़ती फिरती जगह बन जाते हैं। ये मजाक नहीं है, रूहानी हकीकत है। तीसरा, बाथरूम में पड़ी हुई गंदी चीज़ें जैसे बहता पानी, नाली बंद। तो जिन्नात की सबसे पसंदीदा जगह क्या है? गंदगी। बाथरूम, वॉशरूम, नालियाँ, गंदा पानी ये शैतानी मखलूक का ठिकाना होते हैं। अगर आपके घर में नाली बंद रहती है, गंदा पानी जमा रहता है, वॉशरूम में बाल पड़े हैं, शावर से पानी रिसता है, पाइप से लगातार टप टप गिर रहा है, कपड़े बाथरूम में बिखरे हैं, तो ये घर जिन्नात के लिए बिल्कुल आरामदायक जगह बन जाती है। क्योंकि शैतानी मखलूक उन जगहों पर रहती है जहां इंसान गंदगी को नज़रअंदाज कर देते हैं।
تو کئی گھروں میں لڑائی جھگڑے صرف اس وجہ سے بڑھ جاتے ہیں کیونکہ گھر میں گندگی کی وجہ سے رحمت رک جاتی ہے، اور جب رحمت ہٹتی ہے تو اس کے بعد کس کی باری ہوتی ہے؟ جنات اور شیطان کی۔ چوتھا ہے بیکار پڑی ہوئی جادوئی چیزیں، تعویذ، عجیب و غریب دھاگے۔ تو کبھی آپ دھول جھاڑتے ہوئے کسی کونے سے ایک پرانا تعویذ نکال لیتے ہو، کبھی کسی کپڑے کی جیب سے عجیب سا دھاگا مل جاتا ہے، کبھی دیوار میں سے کالا کاغذ، گٹکا، لال دھاگا یا موم بتی کا ٹکڑا نکل آتا ہے۔ یہ چیزیں جنات کی موجودگی کا سب سے بڑا اشارہ ہوتی ہے۔ کبھی یہ کسی نے جان بوجھ کر پھینکی ہوتی ہے، کبھی یہ گھر میں پرانے سے پڑی رہ جاتی ہے، کبھی یہ خود جنات ڈال دیتے ہیں۔ تو شریر میں درد، سر چکرانا، عجیب سپنے، گھر میں آوازیں، اچانک ٹھنڈی ہوا، یہ سب اسی وجہ سے ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں بچائے۔ پانچواں ہے گھر میں ایسی چیزیں جو سالوں سے استعمال نہ ہوئی ہو، جمع گندگی، اسٹور روم۔ تو گھر کا اسٹور روم پرانی بوریاں، ٹوٹے فرنیچر، بند بکسے، لوہے کے ڈبے، پرانی الماری کونے میں رکھی ہوئی، یہی وہ جگہ ہے جہاں جنات سب سے پہلے اپنا ٹھکانہ بناتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ انسان جس چیز کو بھول جائے وہاں جنات حق جما لیتے ہیں۔ تو کئی گھروں میں برسوں تک ایک کونا صاف نہیں ہوتا، وہاں دھول اتنی جم جاتی ہے جیسے سمے رک گیا ہو۔ تو جانتے ہو جنات رہنے کے لیے ایسی ہی جگہ ڈھونڈتے ہیں، جو جگہ آپ کی نہیں وہ کسی اور کی بن جاتی ہے۔ تو گھر پر ان 5 چیزوں کا اثر ایک ڈراؤنی حقیقت۔ جب یہ 5 چیزیں گھر میں رہتی ہے تو صرف چیزیں نہیں رہتی، ان پر نظریں بھی رہتی ہے۔ گھر میں بے وجہ جھگڑے، نیند میں ڈر، اچانک آنسو، بچوں کی طبیعت بار بار خراب، نیچے چیزیں گرنا، آوازیں محسوس ہونا، رسوئی میں برتن بجنا، بیٹری موبائل اچانک خراب ہونا، معصومیت، اداسی، دل تنگ رہنا، یہ سب اسی سائے کا اثر ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، جنات کا نام لے کر ڈرانا میرا مقصد نہیں، میرا مقصد ہے آپ کا گھر محفوظ رہے، آپ کا بچہ محفوظ رہے، آپ کے شوہر کا رزق محفوظ رہے، آپ کے گھر کی برکت کبھی ختم نہ ہو۔ کبھی چھوٹی چھوٹی غلطیاں بڑی مصیبتوں کا دروازہ کھول دیتی ہے۔ تو آج ہی دیکھیے کہ آپ کے گھر میں یہ 5 چیزیں پڑی ہے، اگر ہاں تو آج ہی صاف کر دیجیے، کیونکہ برکت صاف گھروں میں آتی ہے اور جنات گندگی والے گھروں میں بستے ہیں۔ تو اللہ سے دعا ہے ہر بہن بھائی کا گھر روشن رہے، ہر کونا محفوظ رہے، ہر بچہ سلامت رہے اور ہر دل میں سکون اترتا رہے۔ تو زندگی کبھی کبھی بہت عجیب موڑ لے آتی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ مصیبت انسانوں کی وجہ سے آتی ہے، لیکن اصل وجہ وہ ہوتی ہے جو ہمیں دکھتی نہیں اور جس کا اثر ہر وقت ہمارے گھر پر، ہماری اولاد پر، ہمارے دل پر ہوتا رہتا ہے۔ ہم صفائی کرتے ہوئے بس چیزوں کو اٹھا کر ایک کونے میں رکھ دیتے ہیں، لیکن جنات کو ہماری وہی لاپرواہی پسند آتی ہے۔ ہم تھک کر سو جاتے ہیں لیکن وہ رات بھر گھومتے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں کہ یہ سب وہم ہے، لیکن شیطان کو انسان کا وہم ہی سب سے بڑا ہتھیار لگتا ہے۔ تو جنہیں آپ نظریں نہیں دیکھ پاتی وہ آپ کی ہر لاپرواہی دیکھ لیتے ہیں۔ آپ کے گھر کا ہر کونا، ہر اندھیری جگہ ان کے لیے کھلا دروازہ بن جاتا ہے، اور پھر شروع ہوتا ہے برکت کا ختم ہونا، رحمت کا رک جانا، دل کا تنگ ہونا اور گھر کا اجڑنا۔ لیکن یاد رکھیے ڈر کا دوسرا نام ہے اشارہ، اور اشارہ وہ جگہ ہوتی ہے جہاں اللہ آپ کو بچاتا ہے۔ اگر آج آپ یہ ویڈیو سن رہے ہیں تو یہ بھی کوئی اتفاق نہیں ہے، شاید اللہ آپ کو آپ کے ہی گھر کی کسی چھپی ہوئی مصیبت سے بچانا چاہتا ہے۔ شاید اللہ چاہتا ہے کہ آپ آج ہی اپنے گھر کی صفائی کریں اور اپنے دل کی بھی۔ کبھی کبھی ایک چھوٹی سی صفائی پورے گھر کی قسمت بدل دیتی ہے۔ ایک پرانی کتاب، ایک چہرے والا کھلونا، ایک بند پڑی نالی، ایک نہ استعمال ہونے والا بکس، اس گھر کی دہلیز پر شیطان قدم نہیں رکھ سکتا۔ آپ ایک عورت ہیں، آپ کا ہاتھ اٹھے تو رحمت اترتی ہے، آپ کا دل ڈرے تو اللہ ڈھانڈس دیتا ہے، آپ دعا مانگے تو تقدیر بدل جاتی ہے۔ اس لیے آج اپنے گھر کے ہر کونے سے یہ 5 چیزیں نکال کے پھینکیے، اپنے گھر کو ایسا چمکائیے کہ فرشتے اترنے پر مجبور ہو جائے اور جنات بھاگنے پر۔ اور آخر میں اپنے گھر کے لیے صرف یہی دعا کی
कीजिए। ए अल्लाह, मेरे घर को अपनी पनाह में रख, मेरे बच्चों को अपनी हिफाजत में रख, मेरे शोहर की रिज़्क़ में बरकत कर और मेरे दिल से हर अंधेरे साए को मिटा दे। तो मेरे भाइयों और बहनों, अगर आपने आज ये वीडियो पूरा सुना तो यकीन मानिए अल्लाह आपको किसी बहुत बड़ी मुसीबत से बचा रहा है। ये वीडियो आपके लिए एक इशारा है, एक रहमत है और एक चेतावनी भी है और एक मेहरबानी है कि अपने घर को रोशन रखिए, अपने दिल को रोशन रखिए और अल्लाह के ज़िक्र से अपनी ज़िंदगी को महफूज रखिए। अल्लाह आप सबको अपनी हिफाजत में रखे। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। सपोर्ट करें, आगे से आगे कमेंट ज़रूर किया करें और कमेंट में बताया करें कि कौन कौन मेरी वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहा है, जिससे मुझे पता पड़े कि मेरी वीडियो किस किस शहर तक पहुँच पा रही है। और चलती हूँ मैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखना और आप लोग अपना ख्याल रखना।